अपने हकूक की जंग है, ये हक और बातिल की जंग है। और ये देख ले सहूनी ताकतों के आलाकार हमारी सफ़ों में बैठे हुए हैं। कोई भी अदारा हो, हर अदारे में सहूनी ताकतों के आलाकार मौजूद है जो पाकिस्तान को अंदर से खोखला कर रहे हैं, दीमक की तरह चाट रहे हैं। 75 साल में जिसने जो किया, अल्लाह उल हक है, अल्लाह ने सबको एक्सपोज कर दिया। मैं गिलगित से आई हूँ और मेरे साथ और भी ख़वातीन हैं, लेकिन मुझे बड़ा यहाँ आके बड़ा अफसोस हुआ। अभी भी हमारे वर्कर्स जगह जगह पे, हम सारे वॉलंटियर्स हैं और यहाँ पे इतने स्कैटर्ड हैं, जगह जगह पे, हर रेस्टोरेंट पे यहाँ पे इकट्ठे हैं और वो इंतज़ार कर रहे हैं जलसागाह की। और जलसागाह की सूरत हाल इतनी डिफरेंट है और हमारी यहाँ पे लीडरशिप मौजूद नहीं है और हम सारे वर्कर्स अपने ओन पे यहाँ पे इकट्ठे। देखिए जी, ये जज्बा है, ये आप देख सकते हैं, ये जज्बा है, ये वो जलसागाह है। पुलिस के होने के बावजूद ये आप देख सकते हैं, यहाँ वर्कर्स पहुंच गए हैं। ये देखें जी, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तानी। आप देख सकते हैं यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स पहुंचे हैं। शर्म करो, हया करो, इमरान खान को रहा करो के नारे लगाए जा रहे हैं और दूसरी तरफ पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। मुख्तलिफ शहरों से लोग यहाँ पहुंचे हुए हैं। क्या कहना चाहेंगी? लोग तो फिर भी आ गए हैं, लेकिन पुलिस ने जिस तरह NOC है उसे मुअत्तल कर दिया DC साहब ने, और पुलिस की भारी नफरी अभी भी मौजूद है। क्या कहेंगे? हसनैन, ये एक शर्मनाक मकाम है कि आप रात को जो है वो 11-11 बजे आप NOCs मनसूख कर रहे हैं, जबकि अवाम अपना आईनी और कानूनी हक इस्तेमाल करना चाहती है। आप लोग कहते हैं कि अवाम ने नहीं जिताया उस इंसान को, तो आप अवाम को निकलने का मौका भी नहीं देते। और आपने इतनी नफरी, मतलब कंटेनर्स लगे हुए हैं यहाँ पे, पुलिस मौजूद है भारी नफरी में। समझ से बाहर है कि पुलिस क्यों मौजूद है, गिरफ्तारियों के लिए मौजूद है। तो जब आप खुद ही कहते हैं वोट ही नहीं पड़ा इमरान खान को, आप कहते हैं जी कि हम आए हैं, तो फिर आपको किस चीज का खौफ है? अवाम को आप निकलने तो देना। और यहाँ पे बहुत सारी चीजों का गिला बनता है। आप लोगों ने बाउंड कर दिया है और आप लोगों को लग रहा है आप आवाजें दबा लेंगे। आप खुद अवाम को बागी कर रहे हैं, तो इस तरफ ना जाया जाए तो बेहतर है। अच्छा, मुझे बताएं, जिस तरह पुलिस की भारी नफरी यहाँ मौजूद है, लेकिन कारकुनान मुख्तलिफ शहरों से यहाँ पहुँच गए हैं, क्या कहेंगे? हसनैन, इन कारकुनान की वजह से आज मैं यहाँ मौजूद हूँ। मेरे साथ अगर हैदर यहाँ मौजूद है, मेरे साथ चंद और लोग यहाँ मौजूद हैं, तो वो इन्हीं लोगों की वजह से मौजूद है। क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि रात 3 बजे तक एक चीज का राग अलापा जाए कि जी आ जाए, अवाम अपने घरों से निकले और आ जाए, और 9 बजे का आ जाए कि जलसा नहीं हो रहा। तो वो पब्लिक जो रास्तों में थी, जो मालाकंड से आए, सवात से आए, बलोचिस्तान से आए हैं, पिशावर से आए हैं, लाहौर से आए हैं, सवाबी से आए, उन लोगों का क्या कसूर है कि उन्हें रास्तों में पता चले कि जी जलसा मंसूख हो गया तो आप लोग चले जाएं? उन्हीं लोगों की उम्मीद के लिए हम लोग दोबारा से यहाँ पे खड़े हैं कि वर्कर ये जान के रखे कि अगर वो खड़ा है तो हम उसके साथ खड़े। अगर तैयबा राजा ने तकरीबन 10 महीने जेल काटी है और तैयबा राजा फिर ग्राउंड पे मौजूद है, तो मैं उन जेल भरो तहरीक के हर इंसान को आवाज लगाती हूँ जो उस वक्त कहते थे कि जी हम जेलें भर देंगे। आज आपको गिरफ्तारियों का खौफ है और आप लोग घर बैठे हुए आए ग्राउंड पे आके लड़े। सोशल मीडिया पे तनकीद करना बहुत आसान है, ग्राउंड पे आके दिखाएं। जैसे हम खड़े हैं वैसे आप खड़े होके दिखाएं। क्या कहना चाहेंगे इमरान खान की रिहाई के हवाले से? इमरान खान ने पैगाम दिया था कि ये जलसा आज़ादी का जलसा, क्या कहेंगे? नहीं, आज़ादी का जलसा बेशक खान साहब ने कहा था। मेरे सुनने में सुबह आया कि खान साहब ने ये भी कहा कि अगर NOC की इजाजत नहीं मिलती तो जलसा ना किया जाए। ये अब बकौल पार्टी मेंबरान, मेरे पास ये आई है न्यूज़, मैंने सुबह सोशल मीडिया पे देखी। बट मेरा सवाल यह है कि अगर NOC की इजाजत नहीं मिलती तो क्या जलसा ही नहीं होगा? क्या हम इस उम्मीद पे खान को अंदर रहने दें कि खान साहब ने निकलना ही नहीं है क्योंकि जी NOC की इजाजत नहीं मिल रही? तो इस इजाजत के पेश नजर तो हम लोग नहीं बैठे रह सकते। तो ये अब एक लावा है जो अब फटेगा, इस तरह नहीं चलेगा। मुख्तलिफ शहरों से पहुंचे हैं, खवातीन पहुंची हैं, इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं क्या कहना चाहेंगे आज का जो जलसा मंसूख हुआ और जिस तरह पुलिस की भारी नफरी यहाँ मौजूद है, इस हवाले से क्या कहेंगे? आप देख सकते हैं तहरीक इंसाफ का परचम भी हाथ में। जी अस्सलाम वालेकुम। सामने जलसा गया, वहाँ तो आपने पुलिस की भारी नफरी देख ली है, लेकिन आप फिर भी यहाँ खवातीन एक बड़ी तादाद में पहुँच गए हैं, क्या कहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम इरा मुमताज़ है। देखिए, जितनी पूरी फौज को भी ये खड़ा कर दें तो पाकिस्तानी कौम जाग चुकी है, जिसका सेहरा हमारे खान साहब के सर जाता है। ये जो महंगाई के जो बम हम पे मारे जा रहे हैं इस बजट में, ये आपको पता है, ये जो अवानों में बैठे हुए हैं ये गुर्बत नहीं मिटाना चाह रहे, ये गरीब को मिटाना चाह रहे हैं। सो इस वक्त आपने सिर्फ ये नहीं समझना कि मैं PTI का सपोर्टर हूँ। एज पाकिस्तानी शहरी सब ने निकलना है, अपने हकूक की जंग है, ये हक
اور باطل کی جنگ ہے. ہمارا لیڈر ہمارے لیے اتنی بڑی قربانی دے رہا ہے تو ہم اس کے لیے باہر بھی نہیں نکل سکتے. سو خدارا پاکستانیوں جاگو اور پاکستان کو بچاؤ. کب تک اس طرح تم سوئے رہو گے اور انتظار کرتے رہو گے؟ خان صاحب کیا باہر نکل کے آپ کو حکم دیں گے؟ علیمہ آپا کتنی بار کہہ چکی ہیں اگر کچھ اور نہیں تو ہم ہی جا کے باہر بیٹھ جائیں گے. خدارا نکلیں، پاکستان کو بچائیں. اگر آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر نہیں بھی ہیں، پاکستانی تو ہے نا. ہم نے پاکستان جو اتنی مشکل سے حاصل کیا، جو اللہ کے نام پہ، اور یہ دیکھ لیں صہیونی طاقتوں کے اعلیٰ کار ہماری صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی بھی ادارہ ہو، ہر ادارے میں صہیونی طاقتوں کے اعلیٰ کار موجود ہیں جو پاکستان کو اندر سے کھوکھلا کر رہے ہیں، دیمک کی طرح چاٹ رہے ہیں. 75 سال میں جس نے جو کیا، اللہ الحق ہے، اللہ نے سب کو ایکسپوز کر دیا. یہ سارے میر جعفر تھے، وہ ہر ادارے کے میر جعفر ایکسپوز ہو چکے ہیں. ہم سب کو باہر نکلنا ہے. ہم سب نے قیامت والے دن اپنا حساب دینا ہے کہ بحیثیت مسلمان میں نے پاکستان کے پسی ہوئی عوام کے لیے کیا کیا. کسی بھی پارٹی، کسی بھی فرقے سے آپ کا تعلق ہو، ابھی پاکستان کی جنگ ہے، اس کے سروائیول کی جنگ ہے. اپنے خان کو جب تک ہم نہیں نکالیں گے، یہ اسی طرح کے پی ڈی ایم کے چور لفنگے جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی 10 سال کے لیے اپنی نسلوں کے لیے سارا کچھ لوٹ کھسوٹ کے، یہ جو آئی ایم ایف سے پیسہ لیا جاتا ہے، یہ اپنی چوری چکاری میں لگاتے ہیں. پچھلی بار آئی ایم ایف کی جو ملی، جو شیئر ملا، وہ کدھر ہوا؟ وہ سارا کچھ الیکشن میں انہوں نے لگایا. پاکستان کے غریب کے لیے ابھی دیکھ لیں بجٹ میں انہوں نے کیا کیا ہے، مہنگائی کا بم توڑ دیا ہے. مجھے یہ بتائیں، جس طرح رات کو پولیس پہنچی اور پولیس نے پہنچ کے جس طرح وہ تمام چیزوں کو اکھاڑ دیا، رات کو ڈی سی کا نوٹیفیکیشن آتا ہے اور آج پریس کانفرنس آتی ہے جلسہ منسوخ کی، تو کیا کہنا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں، ایک تو ہمیں بر وقت فیصلہ لینا ہے. خان صاحب نے اگر وہاں پہ منسوخ ہوئے تو ریلی نکالنی چاہیے، ٹھیک ہے. علی امین جا کے ادھر ملے ہیں جیل میں، تو رات کو ہمیں ورکر کا سوچنا ہے جو قرضہ لے کے کس مشکلات سے یہاں پہ پہنچتا ہے. تو یہ پلاننگ بہت ہمیں طریقے سے اور ہوش سے، جوش سے نہیں، ہوش سے کرنی ہے. لیکن ورکر اتنا بھپرا ہوا بیٹھا ہوا ہے، پوری پاکستان اتنی بھپری ہوئی بیٹھی ہے. وہ مرد مومن کو ہم سب نے بحیثیت پاکستانی قوم اس کو جیل سے نکالنا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی خواتین یہاں پہنچی ہوئی ہیں، یہ جلسہ گاہ پہنچ گئے ہیں. سامنے پولیس کی بھاری نفری موجود ہے. اسلام آباد میں کنٹینرز لگا دیے گئے، رستے روکے گئے، لیکن پھر بھی یہاں یہ خواتین پہنچ گئی ہیں. یہ ان کا جذبہ ہے. مزید خواتین سے بات کریں گے. کون بات کرنا چاہیں گے جی؟ یہ خواتین آپ بات کرنا چاہیں گی، کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ یہاں پہنچی ہوئی ہیں جلسہ گاہ بالکل سامنے، کیا کہیں گے آپ؟ جی، میں گلگت سے آئی ہوں اور میرے ساتھ اور بھی خواتین ہیں، لیکن مجھے بڑا یہاں آ کے بڑا افسوس ہوا. ابھی بھی ہمارے ورکرز جگہ جگہ پہ، ہم سارے والنٹیئرز ہیں اور یہاں پہ اتنے سکیٹرڈ ہیں، جگہ جگہ پہ، ہر ریسٹورنٹ پہ یہاں پہ اکٹھے ہیں اور وہ انتظار کر رہے ہیں جلسہ گاہ کی. اور جلسہ گاہ کی صورتحال اتنی ڈفرینٹ ہے اور ہماری یہاں پہ لیڈرشپ موجود نہیں ہے اور ہم سارے ورکرز اپنے اون پہ یہاں پہ اکٹھے. دیکھیں جی، میں آپ کو یہاں ایک چیز دکھاتا ہوں. یہاں اس طرف چل کے میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرف ہمارے پختون بھائی ہیں جو عمران خان زندہ باد کا نعرہ لگا رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے یہاں پہنچے اور اس طرف یہ جذبہ ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جذبہ ہے. یہ وہ جلسہ گاہ ہے پولیس کے ہونے کے باوجود. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں ورکرز پہنچ گئے ہیں. یہ دیکھیں جی، عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. میں آپ کو یہ دکھاؤں، اس طرف جو لیبرز ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، اس طرف یہ تحریک انصاف کے ورکرز ہیں. یہ دیکھیں جی، یہ بھی نعرے لگا رہے ہیں. عمران خان زندہ باد، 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 میرا یار میرا یار، عمران خان، عمران خان تیرا یار میرا یار، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. یہ مناظر ہیں جی. بہت شکریہ.